पंजाब चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज शरीफ की तस्वीर एक पैनाफ्लेक्स नहीं लगा हुआ, वो ठेले जिन पे नहीं लगा हुआ उनको हुकूमत जब्त कर रही है। लग ये रहा है कि पापा की परी एक बड़ी मुहिम का हिस्सा है जिसके अंदर गेट नवाज शरीफ आउट ऑफ पाकिस्तान के इक्तदार की कुर्सी पे चढ़ने के लिए नवाज शरीफ को बल्ली पे चढ़ाया गया। सिर्फ एक कंस्पिरेसी निकली कि जी ये हॉलीवुड में आपको आगे बढ़ने के लिए ये एक रिचुअल है, शेमिंग रिचुअल उसे कहा गया। Whose ठेला is it anyways? Well, if it doesn't have a picture of Maryam Nawaz Sharif on it, it's hers. जी आपने दुरुस्त सुना कि पंजाब में एक नई मुहिम शुरू की गई है जहां पे ठेलों पे अगर पंजाब चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज शरीफ की तस्वीर एक पैनाफ्लेक्स नहीं लगा हुआ, जैसा आप देख सकते हैं, वो ठेले जिन पे नहीं लगा हुआ उनको हुकूमत जब्त कर रही है। तो अगर आप तस्वीर नहीं लगाएंगे तो आपका ठेला भी जा सकता है। बट दैट्स नॉट सरप्राइजिंग। व्हाट इज सरप्राइजिंग हियर इज कि उन ठेलों पे जो खड़े हुए थे वहां पे फ्रूट के और एंड सो ऑन सो फोर्थ वेजिटेबल के, उन पे मरियम नवाज शरीफ की तस्वीर हमने पहली बार देखी। क्यों? क्योंकि पिछली जितनी भी मुहिमें चल रही हैं जब से वो वजीर आला पंजाब बनी है, उसके ऊपर उनके वालिद की निगहबान की तस्वीरें लगी होती हैं यूजुअली। और हाल ही में उन्होंने कहा भी, उनसे पूछा एक रिपोर्टर ने चलते हुए बड़े गुस्से में कि हुकूमत किसकी है, उसने कहा नून लीग की, नवाज शरीफ की। एग्जैक्टली, और चली गई वो। मगर लग नहीं रहा कि नवाज शरीफ की हुकूमत है। लग ये रहा है कि पापा की परी एक बड़ी मुहिम का हिस्सा है जिसके अंदर गेट नवाज शरीफ आउट ऑफ पाकिस्तान जिसका ऑब्जेक्टिव है। और ये चीज अब हम देख रहे हैं कि काबीना में भी एक तरफ उनके चाचू मौजूद हैं जो अब हमें नजर आ रहा है कि वो भी इस प्लान का हिस्सा थे। मगर ये तवक्को नहीं हो सकती थी कि पापा की इतनी नडर नदेड़ परी भी इस प्लान का हिस्सा है जिसका एक ही मकसद है कि नवाज शरीफ साहब की जो सियासत थी उसे खत्म किया जाए। किस तरह खत्म किया जाए? एक तो उनका एग्जाम्पल बना के इलेक्शंस में दिखा के इतनी बुरी तरीके से उनके साथ जो उनके फॉर्म 45 के साथ किया। एक तो कहते हैं ना कि किसी को हरा के इंसान ऊपर जीत जाता है और कभी कभार किसी को जिता के उसको हरा दिया जाता है। तो यही कुछ हुआ है मियां नवाज शरीफ के साथ। और अब बात क्लियर होकर सामने आ गई है कि आहिस्ता आहिस्ता वाज़ेह हो रही है कि शायद मरियम नवाज शरीफ भी उस प्लान का हिस्सा हों। और अब बात की जा रही है कि जी नवाज शरीफ साहब को वापस रुखसत करने की लंदन की तरफ, जहां पे वो अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज आई गेस रिज्यूम कर सकते हैं। उनके दोनों बेटे तो यहाँ पे आ गए हैं, केसेस भी मेरे ख्याल से उनके खत्म हो रहे हैं। ये सब कुछ तो साफ शफाफ करके उन्हें भेजा जाएगा वापस। उनकी बड़ी सर्विसेज रही हैं इस मुल्क के लिए, इस मुल्क के अंदर जमहूरियत कह लें के लिए भी, और जमहूरियत का एक तरीके से जो हम जनाजा देख रहे हैं आजकल चलते हुए, उसके अंदर भी उनकी बेटी यहाँ तक नहीं आ सकती थी, अगर उनकी परी जो है वो यहाँ तक नहीं पहुँच सकती थी अगर पापा का साथ नहीं होता। लेकिन आखिरी जो मरहला परी ने जो तय करना था इक्तदार तक, वो पापा के बगैर ही हो सकता था मुमकिन। और ऐसा ही लग रहा है कि पापा के बगैर ही वो अब आगे जो रास्ता है वो चलेगा, ये चलाएंगी अपनी अपनी राइट के अंदर। ये एक पॉलिटिकल पर्सनालिटी तो बन गई हैं, अब उससे ग्रो करेंगी। कैसे ग्रो करेंगी, किस मैंडेट पे, किस बुनियाद पे, नहीं पता। मगर जो बात वाज़ेह है कि इक्तदार की कुर्सी पे चढ़ने के लिए नवाज शरीफ को बल्ली पे चढ़ाया गया। इक्तदार की कुर्सी पे चढ़ने के लिए ना सिर्फ नवाज शरीफ की बेटी ने बल्कि उसके भाई ने भी उसे सैक्रिफिशियल लैम, एक कुर्बानी का बकरा बनाया। और उसकी कुर्बानी के बाद ही, वो रिचुअलिस्टिक एक सैक्रिफाइस के बाद ही इक्तदार मिल सका। इट साउंड्स लाइक सम रियली नास्टी इल्यूमिनाटी स्टफ, यू नो। अगर हम देखें, जो हम बात करते हैं कंस्पिरेसी थियरीज की, अगर बात की जाए कि जी वो भी हाल ही के अंदर एक फेमस अमेरिकन रेसलर टर्न्ड एक्टर था जॉन सीना,
تو وہ آسکر سے اوپر آیا اناؤنسمنٹ کرنے کے لیے ہولڈنگ انویلپ, لٹرلی ایک انویلپ اس نے پکڑا ہوا تھا, ایک ایسے کتاب میں پکڑ لیتا ہوں, انویلپ پکڑا ہوا تھا اور وہ اپنے پرائیویٹ پارٹس کو چھپا رہا تھا چلتے چلتے. شاید ہم ایک آدھ تصویر آپ کے لیے لگا بھی دیں. اور اس کے بعد انٹرنیٹ پھٹ گیا بیسکلی, جو اسی لائیو کے دوران, آسکر سیریمنی کے دوران اس کو کپڑے آگے پہنائے گئے, سٹچ کیے گئے, تو وہ دے رہا تھا کاسٹیوم ڈیزائن کے لیے. نائس سیگمنٹ, بٹ اس سے ایک کنسپریسی نکلی کہ جی یہ ہالی ووڈ میں آپ کو آگے بڑھنے کے لیے یہ ایک ریچول ہے, شیمنگ ریچول اسے کہا گیا. تو اسی طریقے سے میاں نواز شریف بھی ایک شیمنگ ریچول کے تھرو گزرے ہیں ابھی. اور ایک تو یاسمین راشد کے خلاف ان کو اتنا بری طریقے سے ان کی وہ کرائی گئی, بےزتی کرائی گئی, اور پھر اس کے بعد اب بھی اگر ان کی بیٹی اور بھائی بھی جو ان کے بڑے قریب تھے سیاسی, یعنی تو یہی اب میرے خیال سے لیسنس کے اندر یہی ہو سکتا ہے کہ جب وقت آتا ہے طاقت, اقتدار یا اپرچونٹی کا, تو بھائی بھائی کا نہیں رہتا, شاید بیٹی باپ کی نہیں رہتی, پری پاپا کی نہیں رہتی. اور یہی نظام ہے دنیا کا زیادہ تر. اگر آپ کے انٹینشنز کلیئر ہیں, نہیں ہیں, مقصد آپ کا کچھ اور ہے, کسی ایجنڈا پہ آپ کام کر رہے ہیں, پاور ایٹ آل کاسٹ کے اوپر, یہی آپ نے سیکھا ہو بچپن سے, کیونکہ نواز شریف صاحب بھی تو پاور ایٹ آل کاسٹ کائنڈ آف کیریکٹر تھے نا. وہ اقتدار کے لیے کچھ بھی, جرنیلوں کو انہوں نے ہٹایا, سپر سیڈ کیا, وہ نکلے بھی اس پورے پروسیس سے تھے. کیا ان کا بیک گراؤنڈ, کیا ان کی کوالیفیکیشن, کس کے وہ قریب تھے, کس طرح وہ سیاست میں آئے. تو آئے جس طریقے سے وہ سیاست میں, ایک ماکیاویلین سیاست آپ کہہ لیں کہ اس کو نیچے گرا کے خود ہی اوپر آنا, ایک پروسیس ہے. تو وہی چیز ان کے ساتھ ایک پورا سرکل آف لائف کمپلیٹ ہو کے وہاں پہ آ کے رک گیا. اب ان کی عمر ہوگی میرے خیال سے 74 75 اسی طریقے سے. تو ایک لائف سپین جو ہوتا ہے, ایک 80 سال کا ایک ایوریج لائف سپین ہوتا ہے نا, کہتے ہیں کہ زندگی اور وقت 80 ایئر سائیکلز میں چلتا ہے. تو یہ سرکل کمپلیٹ ہو کے نواز شریف صاحب کا اسی جگہ پہ آ کے اختتام پہ پہنچا جہاں سے اس کی ایک طریقے سے شروعات ہوئی تھی. مگر اس کے اندر جو ٹوسٹ تھی اس اینڈنگ کے اندر, وہ یہ تھی کہ یہ انجام جو تلوار لے کے سر پہ کھڑے تھے وہ اپنے ہی تھے, اپنا بھائی اور اپنی بیٹی. آپ کا کیا خیال ہے ہمیں ضرور بتائیں. ڈو لائک اینڈ سبسکرائب ٹو دس چینل, کامنٹ ضرور کیجیے گا, پریس دا بیل آئیکن, اور اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.